वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तो बासी साहब काफ़ी खुश थे, खैर खुशी तो नहीं कहेंगे, सेटिस्फेक्शन कहेंगे टू सम एक्सटेंट, कि जो गज़ा में जंग बंदी मुआहिदा हुआ था, अब क्या सिचुएशन है? इस मुआहिदे को हम ख़त्म समझे और क्या इसराइल के पास दोबारा से एक रूम उसने क्रिएट कर लिया है कि वो दोबारा से हमले करेगा गज़ा पर? पहले तो एक बात बताऊँ, आप हमारे एक कॉलीग हैं, उन्होंने नेतन्याहू का नाम रख दिया सेटन याहू। And that's really suits him. और वो उनको सेटन याहू कह के ही really मुखातिब perfect. करते हैं। तो सेटन याहू साहब का जहाँ तक ताल्लुक़ है, पहले तो उनको एक कामयाबी हुई अमेरिका के हवाले से, वो ये कि जो एडम बोलर नहीं थे, जो कि अभी उनको उनकी नॉमिनेशन अपॉइंट तो नहीं हुए, लेकिन बाहर लोग प्रोपोज्ड हैं फॉर हॉस्टेज अफेयर्स, वो एडम बोलर जो हैं उनकी हमास, हमने डिस्कस भी किया था डिसाइफर में, उनकी हमास से मुलाकात भी हुई। तो इसराइल सेटन याहू को बड़ा इस पे हुआ कि ये किस तरह मुलाकात हुई, तो उन्होंने अमेरिका से इस पे एहतजाज भी किया, क्योंकि एडम बोलर ने हमास की तारीफ़ की कि ये तो बड़े अच्छे लोग हैं, मुझे इनसे पब्लिकली उन्होंने कहा, और ये बड़ी बात सुनते हैं और उनके बड़े दलाइल से बात भी करते हैं। तो इस पे इसराइल ने बड़ा इस पे शदीद रद्द-ए-अमल आया और ट्रंप से कहा गया कि हमें ये एक्सेप्ट नहीं है बंदा, क्योंकि उनकी मुलाकात के बाद ही हमास ने ये प्रपोज़ भी किया है कि जो अमरीकी इसराइली हैं, 4 हैं 5 जितने भी हैं, वो उनको छोड़ने के लिए तैयार हैं। इस पे इसराइल ने मज़ीद एहतजाज, एक शदीद गुस्सा हुआ कि अमरीकी इसराइलियों को तो आप छोड़ें, तो बाकी जो इसराइली हॉस्टेजेस हैं उनका क्या होगा। तो ये एडम बोलर को भी बहरहाल अब वो जो उनका थोड़ा सा मेरे ख्याल में पोर्टफोलियो तब्दील किया जा रहा है, इसराइल के प्रेशर में ट्रंप ने रिकन्सिडर कर लिया है कि एडम बोलर को अब हम जो हॉस्टेज अफेयर्स के लिए हमने स्पेशल एनवॉय बनाया था, वो अब नहीं, एडम बोलर नहीं होंगे। सही। तो सेटन याहू की ये बड़ी ज़बरदस्त कामयाबी हो गई। दूसरी जानिब आपने कहा कि सीज़फायर, तो देखिए सच्ची बात है 19 जनवरी के बाद से लेकर अब तक, अगर आप मुझसे पूछिए तो इस दौरान भी 100 से ज़्यादा फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इसराइल स्ट्राइक्स कर ही रहा है, तो सीज़ फायर सही मानों में सीज़ फायर नहीं हुई। बिल्कुल। इसराइल, और अब तो चूँकि स्टीव विटकॉफ ने भी इसराइल की जो प्रपोज़ल थी उसको तस्लीम कर लिया है कि ये जो सीज़ फायर है, पहले फ़ेज़ ही को 7 हफ्तों के लिए एक्सटेंड किया जाए, ताकि जो मज़ीद यरग़माली हैं और प्रिजनर्स हैं उनको हम एक्सचेंज करें, जिसका मतलब बड़ा वाज़े तौर पे हो गया कि सेटन याहू जो है या इसराइल जो है वो अब सेकंड फेज़ में जाने के लिए तैयार नहीं है। वो न गज़ा से विड्रॉ करना चाहता है और ना ही जो है वो परमानेंट सीज़ फायर की तरफ जाना चाहता है। दूसरी तरफ हम जानते हैं कि एक मुख्तसर सी फॉरेन मिनिस्टर्स की मुलाकात हुई, जॉर्डन, इजिप्ट, सऊदी अरेबिया और मेरे ख़्याल में UAE, तो इन्होंने दोबारा अपना प्लान डिस्कस किया है। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है, लेकिन यह है कि सीज़ फायर में देख नहीं रहा, अभी हमास से प्रेशर बिल्ड होता रहेगा। अब हमास किस हद तक प्रेशर ले सकता है, अरब दुनिया किस हद तक फ़लस्तीन के पीछे, हमास के पीछे खड़े होते हैं, ये एक बड़ा क्वेश्चन है। लेकिन यह है कि इसराइल की तो पॉलिसी बड़ी क्लियर है, और ट्रंप ने तो बल्कि इसराइल को यहाँ तक भी कह दिया है कि आपने जो कुछ करना है आप कीजिए, मतलब कार्ट ब्लांच दे दिया उनको कि आपने जो कुछ करना है आप कीजिए, हम आंखें बंद करके उस तरफ देखते रहेंगे। तो हालात को अच्छे नहीं हैं। फ़लस्तीनियों पे देखिए सब ब्लॉकेड है, फूड, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस वहाँ पे, बिजली बंद कर दी है, जो डिसैलिनेशन प्लांट था वो भी तकरीबन अब ना चलने के बराबर है, पानी नहीं मिल रहा। तो आप अंदाज़ा कर सकती हैं कि इस वक्त फ़लस्तीनी जो हैं गज़ा में किस कदर कुर्बानियाँ दे रहे हैं अपनी आज़ादी के लिए। बिल्कुल बिल्कुल। तो बासी साहब, दूसरी जानिब हमने देखा बीजिंग में भी बड़ी अहम मुलाकात हुई है, इसके बारे में भी हमारे नाज़रीन को बताइएगा। देखिए, ये मुलाकात बड़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि इससे पहले आपको याद होगा कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक ख़त लिखा ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं कि आइए जी न्यूक्लियर टॉक्स दोबारा शुरू करते हैं। बड़ा ज़बरदस्त आगे से उन्होंने भी जवाब दिया कि आप जाएं जी, अपना काम करें, आप जैसे लोगों से हम नहीं करते मुज़ाकरात। मीनवाइल ईरान और चीन का भी देखिए, थोड़ा सा चीन अपने आप को लेफ़्ट आउट भी महसूस कर रहा था। एक तरफ यूक्रेन की बातें हो रही हैं, चीन हमें कहीं नज़र नहीं आता, गज़ा की बातें हो रही हैं, चीन हमें कहीं नज़र नहीं आ रहा। तो चीन ने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया कि उन्होंने डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर्स के रूस और ईरान को बुलाकर गुज़श्ता रोज़ 14 मार्च को ये मीटिंग कर दी, और ये इसका जो फोकस था वो जो ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसको था। बहुत सी इतलात आ रही हैं, कुछ मतज़ाद इतलात भी हैं कि इस वक्त ईरान के पास जो कैपेसिटी है वो 60% हो चुकी है यूरेनियम एनरिच करने की, और इस वक्त भी अगर आप देखें तो ईरान
ایک ہفتے میں اتنا یورینیم انرچ کر سکتا ہے کہ اس سے 7 نیوکلیئر بامز بن سکتے ہیں. تو یہ ایک لوگوں کے ایسٹیمیٹس ہیں, ممکن ہے اس میں کوئی سچائی نہ ہو, لیکن یہ ضرور ہے کہ ایران کے پاس یہ کیپیسٹی تو ہے. اب جو خط لکھا ہے اس کی ڈیٹیل سامنے آ رہی ہیں. اس کی ڈیٹیلز یہ ہیں کہ امریکہ یہ نہیں, اس نے میزائل کا بھی ذکر نہیں کیا امریکہ نے اپنے خط میں, پریزیڈنٹ ٹرمپ نے, جو کہ پریزیڈنٹ بائیڈن کا ایک نقطہ نظر تھا, یا پہلے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا بھی یہی تھا جب انہوں نے 2018 میں نیوکلیئر ڈیل سے وڈرا کیا تھا JCPOA سے. اس وقت بھی ان کا یہی تھا کہ میزائل بھی اس میں انکلوڈ کیے جائیں, اور یہ سن سیٹ کلاز ہے اس کو نکالا جائے کہ 10 سال کے بعد ایران کو یہ پھر انرچمنٹ کی اجازت ہوگی. تو اور دوسرا یہ ہے کہ جو ایران کا انفلوئنس ہے, یا جو اس کا ویسٹ ایشیا میں, مڈل ایسٹ میں جو بھی عسکری تنظیمیں جن کو وہ فائنانس کرتا ہے, وہ ساری ختم کرے. اب اس پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اس خط میں ان چیزوں کا ذکر نہیں کیا. اس میں صرف بات یہ کی ہے, اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ایران اپنا پورا نیوکلیئر پروگرام ختم کرے. یعنی یہ ہے کہ جو انریچمنٹ فیسلٹی بھی ہے اس کو بھی ختم کرے, جس طرح لیبیا میں ہوا تھا نا. لیبیا نے, معمر قذافی نے سارا پروگرام ختم کر دیا. اس سے پہلے ساؤتھ افریقہ نے سارا اپنا پروگرام ختم کر دیا. تو یہ آرمز کنٹرول کی بجائے ڈس آرممنٹ چاہتے ہیں. آرمز کنٹرول یہ ہے نا کہ آپ کچھ چیزوں میں پابندی لگا دیتے ہیں, لیکن آپ کے پاس کیپیسٹی رہتی ہے. ڈس آرممنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس چیز کو بالکل ختم کر دیتے ہیں. مثال کے طور پر اس وقت اگر آپ دیکھیں تو بایولوجیکل ویپنز ہیں یا کیمیکل ویپنز ہیں, ان کو بنانے میں مکمل پابندی ہے. کوئی ملک ان کو بنا نہیں سکتا, ان کو استعمال بھی اب نہیں کر سکتا. لیکن جہاں تک نیوکلیئر ویپنز کا تعلق ہے اس میں مکمل پابندی نہیں ہے, کیونکہ 5 نیوکلیئر ویپنز اسٹیٹس جو ہے ریکگنائزڈ ہیں, پھر ڈی فیکٹو پاکستان, انڈیا اور اسرائیل ہے. تو وہ ہمارے, اور پھر نارتھ کوریا بھی ہے فار دیٹ میٹر. تو ایران اب ڈس آرممنٹ کی طرف تو نہیں جائے گا آبویسلی, جو اس کو سیکیورٹی خطرات لاحق ہیں. اسی لیے کچھ عرب ممالک نے, خاص طور پہ قطر نے میرے خیال میں پروپوز کیا ہے کہ جو ایران, جو اسرائیل کا نیوکلیئر پروگرام ہے اس پہ بھی پابندیاں لگائی جائیں, اس کو بھی مکمل طور پہ ختم کیا جائے. کیونکہ اگر اسرائیل کے پاس نیوکلیئر کیپیبلٹی رہتی ہے تو ہم یہ توقع نہیں رکھ سکتے کہ ایران پوری طور پہ اپنا پروگرام گیو اپ کر دے. اسی وجہ سے, لیکن ایران کو پھر بھی ہم شاباش دیتے ہیں کہ ان تمام سیکیورٹی خطرات کے باوجود بھی انہوں نے ابھی تک یہی کہا ہے کہ ان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے پیسفل پرپزز کے لیے ہے. اور اس ضمن میں جو کل میٹنگ ہوئی ہے, انہوں نے ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ بھی ایشو کی ہے. انہوں نے جو UN سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشن تھی 20 جولائی 2015 کی, جس کے بعد ایران کی نیوکلیئر ڈیل آفیشلی ریکگنائزڈ ہو گئی تھی, 2231 ریزولوشن کا نمبر ہے. اس اسٹیٹمنٹ میں انہوں نے یہی کہا ہے کہ ہم اسی ریزولوشن, اسی مطلب جو اگلی ہماری ٹاکس اگر ہونی بھی ہیں تو اس کا بیسس وہی نیوکلیئر ڈیل ہوگی, ان دا سینس کہ ایران آرمز کنٹرول کی طرف جائیں گے, ڈس آرممنٹ کی طرف ہم نہیں جائیں گے. دوسری یہ بات انہوں نے کی ہے کہ جو یونیلیٹرل سینکشنز لگا رکھی ہیں یہ بھی ختم ہونی چاہیے. اور یہ دھمکیاں آپ دیتے ہیں کہ اگر ایران نے ہماری بات نہ مانی تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کو ہم, مطلب ان الفاظ میں تو نہیں کہا, لیکن امریکہ اسرائیل کو پھر اجازت دے دے گا کہ آپ اٹیک کیجئے, ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہوں گے اسرائیل کی, ایران کی نیوکلیئر فیسلٹیز کے خلاف. تو معاملات گھمبیر ہو بھی سکتے ہیں, کیونکہ اسرائیل کو اس وقت یہ زوم ہے کہ انہوں نے پچھلے 17-18 مہینوں میں ایران کو کافی ڈیمیج کیا ہوا ہے. انڈر اس کی جو کیپیسٹی تھی ڈیفنس کی, اس کو کافی ڈیمیج کیا ہے. تو اگر US کی سپورٹ اس کو حاصل ہو تو وہ ایران کی نیوکلیئر فیسلٹیز کو ٹارگٹ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ, کیونکہ ایک تو ان کی فوردوں میں ہے اور نتانز میں جو نیوکلیئر فیسلٹیز ہیں وہ امپورٹنٹ ہیں, اور وہ کافی انڈر گراؤنڈ ہیں, بہت ڈیپ ہیں. اب مجھے نہیں معلوم کہ اتنی کیپیسٹی کسی کے پاس ہے کہ اتنی ڈیپتھ میں جا کر وہ نیوکلیئر فیسلٹیز کو وہ ڈسٹرائے کر سکیں, لیکن بہرحال خطرہ موجود ہے ایران کو. اب ایران کو یہ سپورٹ حاصل ہو گئی ہے روس اور چین کی, یہ ایران کا بھی ایک بڑا امپورٹنٹ ڈپلومیٹک میرے خیال میں ان کی بھی سکسس ہے کہ چین اور ایران, روس ان کے پیچھے کھڑے ہو گئے ہیں. اب ٹرمپ کے لیے مشکلات تو ہو گئی ہیں کہ وہ اسرائیل کو گو ایہڈ دیتے ہیں نہیں دیتے, لیکن ابھی وہاں وہ وقت آئے نہیں. لیکن انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹس ہیں جو ہمارے ریجن میں بھی. ڈیفینیٹلی. لیٹس ٹیک اے شارٹ کمرشل بریک ہیئر.